अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, रिस्क खुदाई बांट से मिलता है। किसी को इतना रिस्क मिलता है कि वो संभाल नहीं सकता और किसी को 2 वक्त की रोटी नसीब नहीं होती। लेकिन ये बांट खुदाई बांट है जिसकी हिकमत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही जानता है। लेकिन जिसको अल्लाह ताला ढेर सारा रिस्क अता करता है तो उसमें उसकी सख्त आजमाइश भी शर्त रखता है। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस शख्स की पकड़ करता है तो ख़जानों के कुएं भी खाली हो जाते हैं और इंसान तरक्की की बुलंदी से ज़मीन पर पटक दिया जाता है। और ऐसे लोग दुनिया में अल्लाह ताला लोगों को सबक देने के लिए पैदा करता है ताकि लोग उसका अंजाम देखकर हिदायत पा जाएं। दोस्तों, आज ऐसे ही एक शख्स की हकीकत आपको बताएंगे जो खरबों रुपए का मालिक था। दुनिया के अमीर तरीन लोग और बादशाह उसकी इस्तेमाल की हुई चीज़ें खरीदते थे। लेकिन फिर वक्त बदला और अल्लाह ने अपनी रस्सी को खींचा और वो शख्स खरबपति से सदके के पैसों पर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गया। वो शख्स कौन था और क्या करता था और उसके साथ क्या हुआ कि वो खरबपति से इतना गरीब हो गया कि सदके पर गुजारा करने पर मजबूर हुआ। ये सारी हकीकत आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, इस अरबपति ताजर शख्स का नाम था अदनान खाशोगी। ये अरब निजात तुर्क था। इसकी पैदाइश मक्का मुकरमा में हुई थी। इसके वालिद सऊदी शाही महल में शाही तबीब थे और ये शख्स हाल ही में तुर्की में कत्ल हुए एक सहाफ़ी जमाल खाशोगी का चचा था। 70 और 80 की दहाई में इसकी दौलत का दुनिया में इतना चर्चा था कि अरब शहजादे और शहजादियां इसके साथ एक कप कॉफ़ी पीना बहुत बड़ा एजाज़ समझते थे। एक दफ़ा वो अपनी फैमिली के साथ कीनिया में अपने वसीओ अरीज़ फार्म हाउस पर छुट्टियां मना रहा था तो उसकी कमसिन बेटी ने आइसक्रीम और चॉकलेट की ख्वाहिश का इजहार किया। उसने अपना एक बोइंग 747 जहाज़ बिमा अमला पेरिस भेजा, जहां से आइसक्रीम खरीदने के बाद जिनीवा से चॉकलेट लेकर वो जहाज़ कीनिया पहुंच गया, जिसका एक दिन का खर्च तकरीबन $1 मिलियन आया। यानी उसको आइसक्रीम और चॉकलेट $1 मिलियन में पड़ी, जिसका उसको कोई फर्क नहीं पड़ता था। लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क, सिडनी समेत दुनिया के मुख्तलिफ शहरों में उसके 12 से ज़ायद पुरकशिश महल्लात मौजूद थे। उसको अरबी नस्ल के घोड़ों का शौक था और दुनिया के कई ममालिक में उसके ज़ाती अस्तबल मौजूद थे। उसकी दी हुई तलाक आज तक दुनिया की महंगी तरीन तलाक समझी जाती है, जब उसने $875 मिलियन अपनी अमरीकी बीवी को देकर उसको तलाक दे दी। उसकी मलकियत में जो यॉट थी वो अपनी नौयत की दुनिया की वाहिद यॉट मानी जाती थी, जो उस वक्त बादशाहों को भी नसीब ना थी। इस यॉट में हर वक्त 4 हेलीकॉप्टर सफ़र के लिए तैयार रहते थे, जबकि इस यॉट का अमला 610 अफराद पर मुश्तमिल था। वो यॉट उससे ब्रुनाई दारुस्सलाम के सुल्तान ने खरीदी और आजकल ये यॉट साबका अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मलकियत है, जिसको ट्रंप ने $29 मिलियन में खरीदा था। उसकी इस यॉट पर जेम्स बॉन्ड सीरीज की कई फिल्मों की शूटिंग भी होती रही है। अपनी 50वीं सालगिरह पर उसने स्पेन के साहिल पर दुनिया की महंगी तरीन पार्टी दी, जिसमें दुनिया की मशहूर व मारूफ 400 शख्सियात ने 5 दिन मौज मस्ती की। उसने अमरीकी सदर रिचर्ड निक्सन की बेटी की एक पसंदीदा मुस्कुराहट पर 60,000 पाउंड का तलाई हार उसको गिफ्ट कर दिया। उसका बुनियादी कारोबार असलहा की डीलिंग का था और वो ममालिक की आपस में असलहा की डील्स करवाता था और अपना कमीशन लेता था, जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स में होता था। बरतानिया और सऊदीया के दरमियान उसने असलहा के $20 अरब के मुआहिदे करवाए। शराब व शबाब उस शख्स की कमजोरी थी।
یتیموں پر دست شفقت رکھنا، بیواؤں کا خیال، مسکینوں کی مدد، سیلاب اور زلزلہ جیسی آفتوں میں انسانیت کی ہمدردی کے تحت فلاحی کاموں سے اس شخص کو نفرت تھی۔ اس کا ایک جملہ مشہور ہوا تھا جس میں اس نے ایک اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا کہ آدم علیہ السلام نے اپنی اولاد کی کفالت کی ذمہ داری مجھے نہیں سونپ رکھی۔ شاید اس شخص کو قارون کا انجام بھول گیا تھا جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں شاید ان جیسے لوگوں کو سبق دینے کے لیے ہی ذکر کیا تھا کہ جب موسیٰ نے قارون کو اپنی دولت میں سے کچھ حصہ غریبوں اور مساکین پر خرچ کرنے کا بولا تو اس نے انکار کر دیا اور کہا کہ میں اپنی کمائی کا مال ان پر خرچ کیوں کروں، اور پھر اللہ نے قارون کو اس کے خزانے سمیت زمین میں غرق کر دیا، اور شاید یہ شخص آج کے دور کا قارون بن چکا تھا۔ 80 کی دہائی میں وہ 40 ارب ڈالر کے اثاثوں کا مالک تھا، اور پھر اللہ نے آج کے دور کے اس قارون کی رسی کو کھینچنا شروع کیا اور اس کا سفر تنزلی کی طرف شروع ہوا۔ اس کے اربوں مالیت کے ہیرے سمندر میں ڈوب گئے اور کاروبار میں خسارے پر خسارہ شروع ہو گیا اور قرضے پر قرضہ چڑھتا چلا گیا، اور اس کو اتارنے کے لیے آہستہ آہستہ اس نے اپنے سارے اثاثے فروخت کر ڈالے۔ پیسہ ختم ہوتے دیکھ کر اس کے دوست احباب نے بھی اس سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اور پھر سب کچھ چلا جانے کے بعد بدنامی کے ڈر سے یہ شخص گمنامی کی گہرائی میں کہیں کھو گیا، اور کسی کو کچھ نہیں پتا تھا کہ یہ شخص کہاں ہے۔ اور پھر ایک دن لندن میں یہ ایک سعودی تاجر کو ملا، اور بڑھاپے کی وجہ سے اس کی حالت غیر ہو چکی تھی۔ اس نے اس تاجر سے کہا کہ میں وطن واپس جانا چاہتا ہوں، لیکن میرے پاس واپس جانے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ اس سعودی تاجر نے ایک اکانومی کلاس کی ٹکٹ خرید کر اس کو دی، اور ساتھ ایک انتہائی سبق آموز جملہ بھی بولا کہ اے عدنان، اللہ تعالیٰ نے فقیروں اور غریبوں پر مال خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ سفری ٹکٹ بھی ایک صدقہ ہے۔ اور اس طرح دنیا کا کھرب پتی رہا شخص صدقے کے پیسوں پر جدہ پہنچا، اور عدنان خاشقجی قسم پرسی کی حالت میں جدہ میں 2017 کے اندر انتقال کر گیا، انہی خالی ہاتھوں کے ساتھ جس طرح وہ دنیا میں آیا تھا۔ دوستو، عدنان خاشقجی کی زندگی سے ہمیں اس بات کا سبق ملتا ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو ڈھیر سارے رزق سے نوازا ہے تو آپ کے رزق میں وہ بہت سارے غریب لوگوں کا رزق بھی دیتا ہے، اور آپ کو حکم بھی دیا جاتا ہے کہ زکوٰۃ، صدقہ و خیرات کرو تاکہ تمہارا مال پاک ہو جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس کے احکامات کی تعمیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور غربا و مساکین کی مدد کرنے کی ہمت و طاقت دے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔